अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों मैंने वीलो पे एक वीडियो बनाई थी, वीलो साउंड स्टेशन, और वीलो ऐसा प्रोडक्ट विच कंटेन्स निकोटीन, एक एडिक्टिव मटेरियल है। जो मैंने उनकी अनएथिकल मार्केटिंग और अनएथिकल प्रैक्टिसेस की बात की थी कि वो एक प्रोडक्ट को उस तरह कूल बना रहे हैं कि हमारे बहुत सारे यंगस्टर्स जो पहले निकोटीन से एडिक्ट नहीं है, यानी सिगरेट नहीं पीते, वो इसकी तरफ आ सकते हैं इन द सेम वे कि जिस तरह वेप्स जब आए थे तो बहुत सारे यंगस्टर्स जिन्होंने सिगरेट कभी ज़िंदगी में नहीं पिया था वो वेप्स की तरफ चले गए, और हमें बाद में पता चला कि वेप पे पॉपकॉर्न लंग्स और बहुत सारे मसाइल होते हैं। तो वीलो की जो अनएथिकल प्रैक्टिसेस हैं वो यहाँ नहीं रुकती। एक तो ये कि वो यंगस्टर्स को यूज़ करें, यंग लड़कियां हायर कर रहे हैं जो ढाबों पे, कॉफ़ी शॉप्स के बाहर, यूनिवर्सिटीज़ के बाहर जाती हैं, जहाँ पर और जाते हैं यंग लड़के कूल बन के, फ्री सैम्पलिंग करते हैं, और अपने टारगेट्स मीट करने के लिए कंपनी तो ये कहती है कि सिर्फ 18+ स्कोर जो स्मोकर्स हैं उनको हम देंगे, लेकिन प्रैक्टिस में ऐसा नहीं हो रहा, और बहुत सारे नॉन स्मोकर्स को भी ये प्रोडक्ट दी गई और बहुत कुछ अंडर एज लोगों को भी प्रोडक्ट दी गई। ये बात मैं नहीं कर रहा, मेरी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, बल्कि लोग खुद अपने एक्सपीरियंसेस पिछली वीडियो के नीचे बताते रहे, जिनके स्क्रीनशॉट्स कुछ मैं अभी इस वीडियो में चला रहा हूँ, और मैं लिंक भी कर दूंगा तो आप उसको देख सकेंगे। लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि जी निकोटीन सेफ होती है, निकोटीन जो है उसके कोई हार्मफुल इफेक्ट्स नहीं होते। क्या ये बात सच है? इस कंसेप्शन को भी क्लैरिफाई करना बड़ा ज़रूरी है। और क्या ये जो हो रहा है ये लीगल है, और इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में दूसरे ममालिक ने इसके ऊपर क्या कहा गया है। जिस तरह मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी शो किया था कि वीलो की यूएस की वेबसाइट बिल्कुल डिफरेंट थी और पाकिस्तान की डिफरेंट थी। तो और कौन से डिस्क्लेमर्स और क्या चीज़ें उन्होंने इन्फॉर्मेशन उन वेबसाइट्स पे दी हुई हैं जो पाकिस्तानी वेबसाइट पे सिर्फ एक कूल इमेज दिखाया गया और असल फैक्ट्स और हकाइक को हमारे कंज्यूमर से छुपाया गया है, ताकि पाकिस्तान में भी ये एडिक्शन हो और इन कंपनीज के लिए आते सालों के लिए एक नई रेवेन्यू स्ट्रीम बन जाए। तो पहले हम इसके हेल्थ इफेक्ट्स पे बात करते हैं, और सेकंड पार्ट में इसकी लीगैलिटी पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर हमाद अरशद, हु इज ऑलवेज विद अस एज अ हेल्थ एक्सपर्ट। थैंक यू हमाद फॉर जॉइनिंग अस। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि लोग कहते हैं कि ये सेफ है, निकोटीन सिगरेट के अंदर और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो उसको हार्मफुल बनाती हैं, तो क्या निकोटीन वाकई सेफ है? इज इट वाकई हार्मफुल? और इसको तो फिर आम होना चाहिए, इसको बबल गम की तरह मिलना चाहिए? ना सिर्फ ये कि आपको ये स्मोकिंग की तरफ राग़िब करती है, ये पिछले कुछ सालों से हमेशा एक कॉन्सेप्ट है यहाँ यूएसए में, जिसे कहते हैं गेटवे ड्रग। उसमें से 3 ड्रग्स जिनका नाम सबसे ज़्यादा आता है। एक उसमें सिगरेट स्मोकिंग है, जिसमें जो कंटेंट निकोटीन है वो मेन रीज़न है कि इसको गेटवे ड्रग की तरह लेबल किया गया है। दूसरा इज़ अल्कोहल, और थर्ड नंबर पे, जो कि अब इट्स नॉट दैट काइंड ऑफ इन न्यूज़, इज़ मैरिजुआना। तो द रीजन कि ये एक गेटवे ड्रग के तौर पे लेबल की गई है कि यहाँ पे अक्सर कॉलेज स्टूडेंट्स में इन्होंने क्रॉस सेक्शनल स्टडी की है। इसकी कोई वैक्सीन की तरह स्टडी नहीं हो सकती, क्योंकि आप किसी को स्मोकिंग के ऊपर राग़िब नहीं कर सकते या सैंपल नहीं दे सकते। तो उन्होंने देखा कि 5 से 6 हज़ार लोगों, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के ऊपर जब उन्होंने स्टडी की, और ये देखा कि उनके ड्रग यूजिंग बिहेवियर्स क्या थे जब उनसे इंटरव्यू किया गया, तो उन लोगों ने आगे से ये बताया कि 90% लोग, जो कि बाद में जिन लोगों ने कोकेन का इस्तेमाल किया, वो पहले स्मोकिंग कर रहे थे, यानी कि वो निकोटीन से एडिक्टेड थे। तो लोग निकोटीन से एडिक्ट हो जाते हैं, हाई चांस होता है कि वो बाकी फ्यूचर में जाके उनको और एडिक्शन या और ऐसे प्रॉब्लम्स की भी एडिक्शन हो। जो निकोटीन के भी साइड इफेक्ट्स हैं, पार्ट ये है कि ये एडिक्टिव ड्रग है, बहुत ज्यादा एडिक्टिव ड्रग है। उसका ये है कि ये हार्ट के ऊपर जाके ऐसे रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करती है, जैसा कि अल्फा और बीटा रिसेप्टर, जिसकी वजह से अगर किसी को ऑलरेडी कोई हार्ट की प्रॉब्लम हो तो आपको हार्ट अटैक हो सकता है, थोड़ा हार्ट रेट इरेगुलर हो सकती है, जिसको अरिथमियास कहते हैं, एंजाइना का प्रॉब्लम जो है वो वर्स हो सकता है। ये भी कहा गया है कि निकोटीन के इस्तेमाल की वजह से जो आपकी शुगर है उसका कंट्रोल खराब हो जाता है, या स्ट्रोक के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि शुगर और ब्लड प्रेशर स्ट्रोक से डायरेक्टली रिलेटेड है। स्टमक के अंदर अल्सर्स हो जाते हैं। सिगरेट और जो निकोटीन ड्राइव प्रोडक्ट्स हैं वो टोबैको लीव से बनते हैं। जब टोबैको लीव्स जो उनकी नशोनुमा हो रही आती है, तो वो जमीन से बहुत सारे हैवी केमिकल्स जो हैं अब्जॉर्ब कर लेते हैं, जैसे निकल, क्रोमियम, कैडमियम, और उनमें और भी वैसे बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, जैसे हाइड्रोकार्बन और नाइट्रोसमाइन। जब उनको बर्न करते हैं तो वैसे टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं, जो कि कैंसर का सबब बनते हैं। तो इस तरह के जो आजकल नए प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि वीलो है, वो भी टोबैको लीव से एक्सट्रैक्ट किया गया है, और उनमें भी शायद ऐसे केमिकल्स मौजूद हैं जो कि बाद में जाके अगर फ्यूचर में और इनके ऊपर ऑब्जर्वेशन और स्टडीज की गई तो बाद में ऐसे बहुत सारे साइड इफेक्ट्स का सबब बन सकते हैं। जैसा कि एक जो केमिकल इनमें मौजूद है वो है निकल, जो कि माउथ के और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो कैंसर्स का है उसका नॉन कॉज है। इसी तरह एक्रिलामाइड है, जो कि प्रेग्नेंट वुमन के अंदर बहुत सारे साइड इफेक्ट्स करते हैं, ग्रोथ डिफेक्ट्स होते हैं, बच्चे जो हैं और उनके अंदर बहुत सारी डिफॉर्मिटीज हो जाती हैं। और ये यहाँ की वेबसाइट में डिस्क्लेमर भी दिया हुआ है कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं
सब्सटेंस या इस प्रोडक्ट के अंदर मौजूद हैं, तो आपको इसके बारे में जो है एहतियात बरतनी चाहिए। अब ये प्रॉब्लम्स उन्होंने खुद अपनी वेबसाइट पे मेंशन किए हुए हैं कि अगर किसी को हार्ट का मर्ज है, और इवन कि अगर आप हायर डोज इस्तेमाल करें तो ये इस्तेमाल जरूर हो सकता है कि आपको हार्ट अटैक हो जाए, आपकी हार्ट रेट जो है वो इरेगुलर हो जाए, जिसको एरिथमिया कहते हैं, या आपको एंजाइना का प्रॉब्लम हो जाए, आपकी शुगर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, या ये हो सकता है कि आपके मैदे में अल्सर हो जाए, या आपको एक गनूदगी हो जाए जिससे डिजीनेस हो जाए। तो उनके अगर आप वेबसाइट पे जाएं तो ये साफ मेंशन हुआ हुआ है कि एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके कुछ ना कुछ ऐसे मुज़र असरात हैं जिससे आपको जो है एहतियात करना जरूरी है। अच्छा, क्या वीलो जो है वाकई स्मोकर्स को सिगरेट छुड़वाने में हेल्प कर सकती है? अगर आप उनकी वेबसाइट पे जाएं तो एक डिस्क्लेमर जो बिल्कुल साफ तौर पर उन्होंने लिखा हुआ है कि ये ऐसा प्रोडक्ट नहीं है कि जिससे आप सिगरेट स्मोकिंग से जो है निजात हासिल कर सकें। वो यही कहते हैं कि ये एक ऑल्टरनेटिव है कि अगर जो लोग सिगरेट से इतने एडिक्टेड हो चुके हैं या उसके आदी हो चुके हैं, तो ऐसी प्लेसेस पे जहाँ पे सिगरेट स्मोकिंग अलाउड नहीं है, जैसे कि एयरपोर्ट्स हैं या ट्रेन स्टेशन है, तो वहाँ पे आप इसको एज एन ऑल्टरनेटिव इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उसमें धुआं नहीं उड़ता और कोई बंदा नोटिस भी नहीं करता कि आपने उसको जो है अपने चीज के अंदर इस्तेमाल कर लिया है। कुछ और जो डिस्क्लेमर उन लोगों ने, जो कि मैंने वेबसाइट पूरी A to Z जब पढ़ी तो उसमें लिखा हुआ था कि ये कहीं भी इसको इस बात का वो ना आप अजम्पशन नहीं कर सकते कि ये एक सेफर प्रोडक्ट है। वो उसमें ये कह रहे हैं कि हम कोई इस तरह का क्लेम नहीं करते कि ये सेफर प्रोडक्ट है या इससे आप सिगरेट स्मोकिंग बिल्कुल खत्म कर लेंगे। ये एक ऑल्टरनेटिव है, और इस किस्म के अगर कोई बाद में फॉल आउट्स होते हैं या साइड इफेक्ट्स होते हैं तो जो कंपनी है वो उसकी जिम्मेदार नहीं होगी। अच्छा, ये था हेल्थ पर्सपेक्टिव, बट इसका लीगल पर्सपेक्टिव क्या है? पाकिस्तान का लॉ कहाँ स्टैंड करता है, इंटरनेशनली क्या देखा गया है, और हमारे इस तरह की प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग के कवानीन क्या हैं, उनका स्पिरिट क्या है, और पाकिस्तान में लॉ को किस तरह रीवैम्प किया जा सकता है टू प्रोटेक्ट आवर यंगस्टर्स, टू प्रोटेक्ट पीपल फ्रॉम एडिक्टिव सब्सटेंसेस। तो इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं लॉयर सलार खान। ही ऑल्सो रोट an article on Velo and I reached out to him कि this is an important issue, let's talk about this further. तो सलार, thank you so much for taking out the time for us. पहले मुझे ये बताएं कि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से जो वीलो की एडवर्टाइजिंग हो रही है, इज दैट अलाउड? क्या पाकिस्तान का जो के कवानीन है वो ये अलाउ करते हैं? क्योंकि हाल ही में तो ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग और इन चीज़ों पर बैन लगाया गया। तो इसमें दो मेन जो कवानीन हैं जो कि रेगुलेट करते हैं टबैको इंडस्ट्री को पाकिस्तान में, उनमें से एक 2002 का एक ऑर्डिनेंस है जो कि रेगुलेट करता है एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग ऑफ टबैको प्रोडक्ट्स को, टबैको एंड टबैको प्रोडक्ट्स। अब ये डिस्टिंक्शन इसीलिए इम्पोर्टेंट है बिकॉज टबैको प्रोडक्ट्स जो हैं वो मेंशन्ड है सेक्शन 7 में, मगर कोई डेफिनेशन उसकी आज तक नहीं आ सकी। कोशिश की गई थी एक टाइम पे 2016 में जो है सेनेट ने बिल पास करने की कोशिश की थी जिसमें टबैको प्रोडक्ट डिफाइन होना था, और डेफिनेशन जो है वो इंपोर्ट कर रहे थे एक और इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट से जो कि है FCTC। FCTC जो है वो डिफाइन करते टबैको प्रोडक्ट एज एनीथिंग दैट होली और पार्शियली डिराइव्स फ्रॉम लीफ टबैको। अगर आप US को देखें तो US के केस में FDA जो है, जो उनकी रेगुलेटरी एजेंसी है, वो डिफाइन करती है टबैको प्रोडक्ट टू इंक्लूड सच आइटम्स बिकॉज इसमें जो निकोटीन है वो डिराइव्ड है फ्रॉम द टबैको प्लांट। तो फॉर दैट रीजन वो कहते हैं कि ये एक टबैको प्रोडक्ट में फॉल कर जाता है। पाकिस्तान के केस में जब हमने पास करने की कोशिश की, इट्स अनक्लियर कि उससे क्या होता क्या ना होता, बट इन एनी केस इसमें एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ है इस वक्त पाकिस्तान में वो है कि आप अगर इसे नहीं भी मानते टबैको प्रोडक्ट तो निकोटीन प्रोडक्ट्स को इंडिपेंडेंटली जो है आप कुछ ना कुछ रेगुलेशन उसकी करें, और वो चाहे वेलो जैसे प्रोडक्ट्स हों या चाहे ई सिगरेट्स हों, ये करंटली एक बिल्कुल रेगुलेटरी वैक्यूम में है, और उसकी वजह से ये बहुत गैप पड़ता जा रहा है बिटवीन द गवर्नमेंट्स अंडरस्टैंडिंग और जो कंज्यूमर्स हैं ऑफ द प्रोडक्ट। अच्छा सलार, ये जो यंगस्टर्स को यूज़ कर रहे हैं मार्केटिंग करने के लिए, फ्री सैम्पल डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, इसके ऊपर लॉ कहाँ स्टैंड करता है? इसमें आई थिंक काफ़ी क्लियर है कि जो इंटेंट अगर आप देखते हैं बिहाइंड टबैको रेगुलेशन एज वेल, दैट शुड अप्लाई टू निकोटीन एज वेल बिकॉज निकोटीन ही वो चीज़ है जो कि एडिक्शन क्रिएट करती है इस चीज़ में। तो उसमें जो थिंकिंग है बिहाइंड दैट रेगुलेशन वो बड़ी क्लियर रही है कि आपने उस चीज़ को ग्लैमराइज नहीं करना, आपने नए लोगों को जो है इंसेंटिव नहीं देना कि वो जो है इस चीज़ को अपना लें। तो फॉर दैट रीजन जहाँ तक अगर आप टबैको रेगुलेशन देखें उसमें तो ये बहुत क्लियरली बोला हुआ है, हमारे कुछ गाइडलाइंस हैं ऑन एडवर्टाइजिंग ऑफ टबैको प्रोडक्ट्स
2003 میں شاید غالباً پاس کیا گیا تھا. تو اس میں جو ریگولیشن نمبر 16 ہے وہ تو سیدھا سیدھا کہتا ہے کہ آپ ینگ لوگوں کو یوز کر ہی نہیں سکتے ٹو مارکیٹ دیز پروڈکٹس. ینگ بڑے جنرسلی ڈیفائن ہوا ہوا ہے, اینی ون انڈر دی ایج آف 40. اینڈ اس کے پیچھے ریزننگ یہی ہے کہ اگر آپ ہسٹری دیکھیں ٹوبیکو انڈسٹری کے, انہوں نے یہی کوشش کی ہے کہ وہ اس چیز کو اس طرح سے گلیمرائز کر دی جائے. جو سلویسٹر اسٹالون ایکٹر تھا فار ایگزامپل, راکی, ریمبو وغیرہ, انہیں $500,000 دیے گئے تھے خالی اسموک کرنے کے لیے ان 3 or 4 of his films. تو یہ پوری اس طرح کی یہ بڑی لمبی ہسٹری ہے ان کی, جس سے یہ لنک کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے اس چیز کو ایک کول بنا دیں. اس کی اگر میرے پاس یہ میں نے انسیڈنٹلی خریدا تھا کل دیکھنے کے لیے کہ اس میں ایکچولی ہے کیا, اگر آپ ویسے آبجیکٹیولی اس چیز کو دیکھیں تو اس میں کوئی ریزن ہی نہیں ہے کہ یہ چیز کول کیوں ہو. یہ ایک پیکٹ ہے بس, اور اس میں وائٹ پاؤڈر بھرا ہوا ہے. یہ ایک فینسی طرح کا بس ایک نسوار ہے, لیکن بیکاز آف دا فیکٹ کہ یہ لنک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس چیز کو کہ یہ اٹریکٹیو لوگوں کو یوز کریں, یہ میوزک کو بیچ میں لے آئیں, جیسے یہ ان کا ساؤنڈ اسٹیشن وغیرہ ہے, اس کے پیچھے پوری تھنکنگ یہی ہے کہ یہ ایک لوپ ہول سا انہیں ملا ہوا ہے کہ بیکاز یہ چیز ڈیفائن نہیں ہے. تو آپ ان کی اسکیل دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے ان کا مارکیٹنگ بجٹ جو ہے اس چیز میں انجیکٹ ہوا ہوا ہے کہ ہر پلیٹ فارم سے انہیں ٹارگٹ کیا جائے. اس میں ایک بہت جو اہم چیز ہے وہ یوتھ کی لحاظ سے وہ یہ ہے کہ اگر آپ ویسے ٹوبیکو پروڈکٹس وغیرہ دیکھیں تو وہ تو آپ 50 میٹرز ود ان اے اسکول بھی وہ چیز جو ہے آپ نہیں ایڈورٹائز کر سکتے. تو یہ تو بڑی دور کی بات ہے کہ آپ کے پاس ینگ لوگ آ کے مطلب آپ کو ان پرسن آ کے وہ چیز بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور جہاں تک انٹرنیٹ کا ہے, انٹرنیٹ پہ کوئی ریگولیشن ہماری ایٹ دا مومنٹ ہے ہی نہیں, کانٹری ٹو دی FCTC's گائیڈ لائن جو کہ کہتی ہے کہ آپ نے اس اسپیس کو بھی ریگولیٹ کرنا ہے. تو وہ تو ایک اور ویکیوم ہے, وہ تو مطلب مائنرز بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں چیزیں, وہ تو ٹارگیٹڈ بھی اسی طرح سے ہوتے ہیں کہ جو یہ ایک پرٹیکولر ڈیموگرافک ہے وہ جس طرح کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان پہ ایڈز وغیرہ آ رہے ہوتے ہیں. تو اس سینس میں تو یہ بڑی ایک ڈس انجینیوس قسم کی چیز ہے. اچھا سنار, مجھے یہ بتائیں کہ کچھ لوگ کامنٹ کر رہے تھے کہ جی کون ایڈورٹائزنگ دیکھ کے یا کون گانے سن کر ویلو سے ایڈکٹ ہو جائے گا, تو کیا یہ کمپنیز پھر میوزک کی سروس میں فلانتھرپی میں اتنے پیسے لگا رہی ہیں ان ریلیشن ٹو فلانتھرپی وغیرہ, کہ یہ کیا اپنی بے نفسی سے جو ہے یہ اس چیز کو مطلب ہمارے میوزک کو خالی پروموٹ کرنے کے لیے ہو رہا ہے؟ نہیں. اس میں US میں 1997 میں جو ہے ایک بہت بڑا ٹوبیکو مینوفیکچرر ہے فلپ مورس, ان کی کچھ انٹرنل ڈاکیومنٹس لیک ہوئے تھے جس میں ان کے CEO جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے جو اس وقت سب سے اہم چیز ہے وہ ہے کہ ہم اپنی جو امپریشن ہے مارکیٹ میں وہ ہم کریکٹ کریں اور ہم اپنائیں گے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کی اسٹریٹجی. تو وہ جو ہے یہ تو بڑی مطلب اسپیشلی ڈیولپنگ کنٹریز میں بڑی عام چیز ہے کہ جو بگ ٹوبیکو ہے وہ آپ کو کبھی ڈونیشنز دے رہے ہیں ایجوکیشن کی طرف, وہ دکھا رہے کہ ہمیں گرین انڈسٹری ہے اور کہ ہم چائلڈ لیبر کو بھی جو ہے مطلب ہم نہیں پروموٹ کر رہے. پاکستان میں آپ دیکھیں ڈیم فنڈ کی طرف بھی کافی بڑا انہوں نے آ کے چیک دیا اور ہماری گورنمنٹ نے ایکسیپٹ بھی کیا وہ چیک. تو یہ تو جو ہے ایک ایکچوئل ان کی بڑی لمبی ایک اسٹریٹجی ہے جو انٹرنیشنلی بین کی گئی ہے کہ یہ جو ہے یہ لنک نہیں کر سکتے اپنے آپ کو CSR وغیرہ کے ساتھ. تو یہ اگر ہوتا بھی کہ یہ فلانتھرپی وغیرہ ہے تو بھی یہ کافی ان کی ایک پرانی ٹیکٹک ہے جو ڈیمونسٹریٹڈ ہے کہ ایک بڑی سیلفش قسم کی چیز ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جہاں تک ان کی ایڈورٹائزنگ کا ہے وہ بھی بڑے ایک لمبا رومانس ہے ٹوبیکو انڈسٹری کا اور ایڈورٹائزنگ کا آپس میں. ایسا کوئی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایڈورٹائزنگ جو ہے ان کے لیے بڑا پروفیٹیبل رہا ہے اور انہوں نے بڑی انوویٹیو اسٹریٹجیز اپنائی ہیں ان آرڈر ٹو گیٹ پیپل ٹو یوز دیئر پروڈکٹس. جو مالبرو مین تھا فار ایگزامپل, بڑے عرصے ہم نے دیکھا کہ مالبرو مین ایک بڑے رگڈ قسم کے ویسٹرن آئیڈیل مین ہیں جو کہ ایک ہارس پہ وائلڈ ویسٹ میں پھر رہے ہیں ایٹسیٹرا سو آن. اس کا پورا آئیڈیا ہی یہ تھا کہ جو فلٹرڈ سگریٹس تھے یہ سمجھے جاتے تھے کہ بڑے فیمینٹ قسم کے ہیں. سو تھرو دیٹ ون کیمپین مالبرو مین جو ہے اس نے پوری کنزیومر پیٹرن بدل دی in favor of more and more people buying it. تو تھوڑی سی انجیکشن سے جو ہے انہیں بڑا فائدہ ہو گیا. وہ الگ بات ہے کہ پھر جو مالبرو مین تھے ان میں سے 5 ایکٹرز انہوں نے ایکچولی مالبرو مین پلے کیا تو وہ ٹوبیکو ریلیٹڈ ڈیتھ سے ایکچولی مر گئے تھے.
اچھا اب لاء میں ہم کیا چینجز لا سکتے ہیں کہ ہم اس طرح کا جو ایڈوانٹیج اٹھایا جا رہا ہے پاکستانی پاپولیشن کا اور پاکستانی پاپولیشن کو ایڈکٹ بنایا جا رہا ہے تو اس کو ہم روک سکیں اور ہم اوور آل ایک مزید بلینکٹ بل لا سکیں؟ اس میں کیا گورنمنٹ کے پاس ایونیوز ہیں، کیا پارلیمنٹ کے پاس ایونیوز ہیں؟ یہ بہت ریسنٹلی 2020 میں سپریم کورٹ کے ایک فیصلے میں انہوں نے کلیریفائی کیا ہے کہ جو رائٹ ٹو لائف ہے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے اس کا ایک سب سیٹ ہے دا رائٹ ٹو ہیلتھ. اور جہاں پہ آپ کے پاس اس طرح کے رائٹس آتے ہیں تو ساتھ ہی جو ہے اسٹیٹ پہ ایک رسپانسبلٹی ہے ٹو انفورس دوز رائٹس، جس کا مطلب ہے کہ یہ اسٹیٹس پہ یہ رسپانسبلٹی ہے کہ اس طرح کے جو پروڈکٹس ہیں اس کی ریگولیشن ٹھیک طرح سے کی جائے، نہ کہ اس کی ایک بالکل ہی ریگولیٹوری ویکیوم ہو جس میں آپریٹ کر رہے ہیں اور جس کی وجہ سے سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ ڈیسیو ہو سکتے ہیں، نئی قسم کی ایڈکشنز پیدا ہو سکتے ہیں. تو اس سارے کچھ کا بڑا ایک آسان سا حل ہے. سب سے پہلے یہ ہے کہ جو آپ کے لاز ہیں آپ اسے امینڈ کر دیں. اس کے لیے ٹھیک ہے آپ کے پاس لیجسلیچر پارلیمنٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہوگی، جو کہ کرنے کو ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے بھی، بیکاز آپ کو 18 سال ہو گئے ہیں قانون بنے ہوئے، 19 سال ہونے کو آئے ہوئے اور ابھی تک اس کا ایک اتنا اہم ٹرم ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے. اور وہ ایسے ایک سچویشن میں نہیں ڈیفائنڈ جب آپ نے ایک اور ایف سی ٹی سی کو ریٹیفائی کیا ہوا ہے جو کہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ یہ ڈیفینیشن ہے، اس ڈیفینیشن کو آپ اپنا لیں. تو ایک تو بڑی اہم چیز ہے جو کہ ضرور ہونی چاہیے وہ یہ ہے. اگر یہ نہ ہو سکے تو آپ پھر یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر یہ آپ کو لگے کہ یہ بہت لمبا روٹ ہے تو آپ ایگزیکٹو جو ہے جو کہ انفورس کر رہی ہے چیزیں وہ ایک ایس آر او ایشو کر دے جو کہ اسے کلیریفائی کر دے کہ اس کا اسکوپ کیا ہے، کہ جب آپ بات کرتے ہیں ٹوبیکو پروڈکٹس کا اس میں یہ چیزیں بھی شامل ہیں. تو یہ بڑی ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم ہم ایک ایسی موڑ پہ ہیں جہاں پہ اگر ہم نے جلدی سے ایکٹ کیا تو ہماری آگے کی کچھ نسلیں جو ہیں وہ نہیں، ایک نیا جنریشن نہیں بن جائے گا آف ایڈکٹس. سگریٹس کی کیس میں ہم بہت لیٹ ہو گئے اور سگریٹس کی کیس میں ہم لیٹ کوئنسیڈنٹلی نہیں ہوئے، ہم لیٹ بائی ڈیزائن ہوئے ہیں. وہ ڈیزائن کیا تھا کہ 1950 سے جو ہے سگریٹ کمپنیز کو پوری طرح سے معلوم تھا کہ کیا کیا نیگیٹو اثرات تھے ان کے پروڈکٹس کے، اور انہوں نے ایکٹیولی ایک کیمپین شروع کیا جس میں انہوں نے سائنٹسٹ خریدے اور یہ سب کچھ ڈاکیومنٹڈ ہے. انہوں نے سائنٹسٹ کو پے کیا، انہوں نے جرنلز کریٹ کیا، انہوں نے کانفرنسز آرگنائز کیے خالی اس ڈاؤٹ کو پھیلانے کے لیے کہ شاید اس کے اثرات اتنے برے نہیں ہیں جتنے تھے. اور یہی چیز اگر پھر سے اب ہوگا تو یہ ہم پھر سے وہی چیز جو ہے ایک نئی روپ میں اس چیز کو ریپیٹ کر رہے ہوں گے. اور اگر آپ سگریٹ کی جو بلڈ سوکڈ داستان دیکھیں ابھی تک تو امریکہ اکیلے میں دن کے 1200 لوگ مر رہے ہوتے ہیں ٹبیکو ریلیٹڈ ڈیتھ سے. دیٹس مور دین سوئسائڈ، ایڈز، ڈرگز، کار ایکسیڈنٹس، مرڈر آل کمبائنڈ ٹوگیدر. یہ ایک چیز 10 کروڑ لوگ لاسٹ سینچری میں اس سے مرے ہیں. تو ہمیں نہیں ضرورت ہے ایک نئی اس طرح کی پوری چیز میں پڑھنے کی جب اس کا حل اتنا آسان ہے. تو یہ کچھ اور پرسپیکٹیوز تھے لیگل اینڈ ہیلتھ وائز کہ کچھ لوگوں نے جو سوال اٹھائے کہ کیا یہ اٹس ایبسلیوٹلی سیف، اٹ از ناٹ. کیا یہ جو کر رہے ہیں یہ اس میں کچھ غلط نہیں ہے، اس میں غلط ہے. تو اگین آئی وڈ ریکویسٹ کہ آپ یہ ویڈیو شیئر کریں سو وی کین ایجوکیٹ پیپل، ہم پروٹیکٹ کر سکیں اپنے ینگسٹرس کو اور اپنے لوگوں کو. اور یہ کمپنیز جو ہیں یہ اس طرح آ کے پاکستان جیسے ملک میں جہاں پر لاز اتنے اسٹرکٹ نہیں ہیں اس طرح کی حرکتیں کر جاتی ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یہاں ان کی پکڑ نہیں ہوگی. لیکن الٹیمیٹلی اگر ہم اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں گے، ہم اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچائیں گے تو وی ول آل بی سیفر. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.